के लिए रोशनी, रोशनी सबके लिए रोशनी, रोशनी सबके लिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। क्यू टीवी के मॉर्निंग शो रोशनी के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान उज़्मा ज़ैदी। और आप जानते हैं कि रोशनी के हवाले से जो सेगमेंट मेरे हवाले किया गया है, इसमें हम रोज़ाना तकरीबन मुख्तलिफ़ हवालों से जिन ख़वातीन ने अपने अपने शोबों में कोई नुमाया काम किया है उस हवाले से भी उनको दावत दिया करते हैं। इसके अलावा दीगर शोबा है ज़िंदगी में हमें जो मुश्किलात पेश आती हैं, हम यहाँ अपनी स्कॉलर्स को यहाँ दावत देते हैं और फिर उनसे उन मसाइल पर बात करते हैं, आपकी कॉल्स शामिल करते हैं और फिर उन मसाइल का यहाँ पर जवाब दिया जाता है। ये प्लेटफॉर्म ख़ास तौर पर इस वक्त जो इस टाइमिंग में है, जो ख़वातीन के हवाले से है, इसमें हम ज़्यादातर देखते हैं कि माशाअल्लाह वो ख़वातीन कितनी स्ट्रॉन्ग हैं कि जिन्होंने अपनी किसी भी मजबूरी को या किसी सख्त वक्त को जो है अपनी मजबूरी या अपनी तरक्की की राह में रुकावट नहीं बनने दिया। और आज ख़ास तौर पर अपने प्रोग्राम में मैंने एक ऐसी मेहमान को मदऊ किया है जिनको, ऐसी ख़वातीन को मैं आयरन लेडी कहा करती हूँ। आयरन लेडी का मतलब ये नहीं है कि वो खातून जो है वो कोई बहुत बड़ी, बहुत मशहूर कोई सनतकार है या कोई बहुत बड़ी वो कोई बिजनेसमैन है या शो बिजनेस में उसने कोई बहुत बड़ा नुमाया काम किया है, बल्कि आयरन लेडी वो भी हो सकती है जो मुश्किल वक्त पड़ने पर उस वक्त तो बड़ी कमज़ोर हो, लेकिन वही मुश्किल वक्त जो है वो उसको भट्टी उसकी तरह बन जाए और वही सोना उसमें तपकर जो है वो कुंदन बन जाए। आज मैंने अपने प्रोग्राम में अपनी स्कॉलर के साथ साथ एक ऐसी मेहमान शख्सियत को मदऊ किया है कि जिन्होंने अपने शौहर नामदार के इस दार फ़ानी से चले जाने के बाद उस मुश्किल वक्त को जो है दुनिया में किसी के सामने जो है वो हाथ नहीं फैलाया, बल्कि उनके अंदर जो हुनर था उन्होंने उसको इस्तेमाल किया अपने घर बैठे, जिसे हम घरेलू सनतें कहते हैं, अपने मुख्तलिफ जो है हुनर उसको इस्तेमाल किया और उसके बाद उसे दुनिया के सामने पेश किया और किस तरह अपनी कफ़ालत की, अपने बच्चों की कफ़ालत की। उस हवाले से आज इंशाअल्लाह ताला हम रोशनी में बात भी करेंगे। और ऐसी तमाम ख़वातीन दूसरों के लिए इंस्पिरेशन है कि जब हम पे कोई, अल्लाह ना करे, कोई बुरा वक्त आता है तो हम दुनिया की जानिब देखते हैं और कोई किसी के लिए ज़्यादा कितनी देर तक किसी की मदद कर सकता है, लेकिन जब हम अपनी मदद आप करते हैं तो फिर आप ये देखिए कि हमारी इज़्ज़त नफ्स भी किस तरह कायम रहती है और फिर ये सिलसिला कितना लंबा चलता है। मेरी आज मेहमान शख्सियात हैं। पहली मेहमान स्कॉलर हैं, जामिया कराची में शुबा इस्लामिक स्टडीज़ से और अरबिक लैंग्वेज से वाबस्ता हैं और बहुत अरसे से आप इन्हें देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। आज मेरी पहली मेहमान शख्सियत है मोहतरमा जहां आरा लुत्फ़ी साहिबा। और आज मेरी जो आयरन लेडी हैं जिनका मैंने जिक्र किया कि उन्होंने अपने शौहर के दुनिया से चले जाने के बाद अपना हुनर जो है वो दस्तकारी की सूरत में, उन्होंने हाथ के बनी हुई ज्वेलरी की सूरत में, उन्होंने हाथ के बने हुए डेकोरेशन पीसेस की सूरत में, सेरेमिक्स टाइप की चीज़ों में इस्तेमाल किया और उसको बहुत आगे तक लेके गई। मेरी आज की एक और मेहमान शख्सियत है सफ़िया इफ्तिखार साहिबा। मेरी दोनों मेहमानों को अस्सलाम वालेकुम और दोनों की आमद का शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाई और आपने प्रोग्राम को रोशनी बख्शी, रौनक बख्शी। मैं सबसे पहले जहाना साहिबा से सवाल करना चाहती हूँ कि अमूमन जो ख़वातीन को सिन्फ़ नाज़ुक कहा गया है या सिन्फ़ नाज़ुक बताया जाता है, लेकिन हम ये देखते हैं कि कभी किसी खातून पर अगर कोई सख्त वक्त आ पड़ता है तो बाज़ औक़ात वो किसी मर्द से बहुत ज़्यादा मजबूत साबित होती है। आप ये बताइए कुरान और हदीस के हवाले से कि क्या जो अक्सर लोग ज़रूरत ज़्यादा खातून को नाजुक कहते हैं, तो कहीं ऐसा साबित होता है कि किसी मुश्किल वक्त पड़ने पर औरत जो है वो बिल्कुल पीछे चली जाती है और वो हालात का मुकाबला नहीं कर सकती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अच्छा सवाल है आपका। और ख़वातीन के हवाले से खुसूसन यानी एक जो हमारे यहाँ इम्प्रेशन है कि ख़वातीन जो हैं वो नाजुक होती हैं। बेशक अल्लाह ताला ने उनको जिस्मानी साख जो है वो नाजुक बनाई है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस फरमान के मुताबिक कि आप गीने हैं, इनकी हिफाजत करो। मगर इसके बावजूद अल्लाह ताला ने एक सिफ़त उनके अंदर ऐसी रखी है कि जो एमरजेंसी में यानी वो सिफ़त जो है वो बड़ी उभर के सामने आती है और वो है सख्त कोशी, जद्दोजहद और मेहनत का अंसर। और जब ये सिफत सामने आती है तो फिर हम देखते हैं कि जो पहाड़ की तरह डट जाती है, यानी अपने
بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے خاندان کے لیے وہ جو ہے وہ ایک آہنی دیوار بن جاتی ہے، اور جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جی وہ بجائے اس کے کہ وہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلائے یا وہ رل جائے، وہ زمانے کی جو گرم اور سرد ہیں ان کا مقابلہ کرتی ہے۔ اب ویسے بھی آپ دیکھیں کہ جی ہمارے ہاں کی جو زیادہ تر آبادی ہے جو دیہاتوں میں رہتی ہے وہ سخت کوش ہوتی ہے، ان کو بچپن سے ہی مطلب اس چیز کی عادت ڈالی جاتی ہے کہ کھیتوں میں کام کر رہے ہیں اور اس کے بعد میں چیزیں لاد کے لے کے آ رہے ہیں، پانی لے کے آ رہے ہیں اتنی دور سے بھر بھر کے وہ سر پہ رکھ کے، اور اس کے علاوہ یہ کہ ہنرمند ہوتی ہیں، مسلسل کوئی نہ کوئی چیز جو ہے وہ گھروں پہ دیکھیں نا بناتی رہتی ہیں۔ تو یہ کوئی آج کے دور کی بات نہیں ہے، ہزاروں سال سے جو دنیا قائم ہے اس میں عورت اسی طرح مرد کا ساتھ مسلسل چلی آ رہی ہے۔ تو ایک وہ شخصیت، ایک یعنی انسان کا اپنا وہ حصہ کہ جو میں سمجھتی ہوں کہ ایمرجنسی میں جو ہے وہ ایک بہت بڑی طاقت ثابت ہوتا ہے، یہ ہے عورت۔ کیا بات ہے۔ میں صفیہ کی جانب آتی ہوں۔ صفیہ، سب سے پہلے یہ بتائیے کہ آپ نے ماشاءاللہ اتنا اچھا یہ جو کام کر لیا، کتنا عرصہ ہو گیا اس کو کام کو کرتے ہوئے؟ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرے ہسبینڈ کے انتقال کو تقریباً 4 سال ہونے والے ہیں، اور یہ اس کام کو بھی 4 سال ہی ہو گئے۔ ان کے جانے کے فوراً بعد آپ نے یہ سوچا؟ ان کے جانے اس سے پہلے میرے کبھی ذہن میں کبھی دور دور تک یہ خیال نہیں تھا کہ میں کوئی پروفیشنلی کچھ کروں گی۔ پھر جب ان کا انتقال ہوا اس کے بعد پھر میں نے سوچا کہ اب یا تو میں اس طرح ہو جاؤں کہ میری زندگی اب ختم ہو گئی اور اب بس آگے صرف رونا ہے، یا پھر میں اپنے بچوں کو دیکھوں اور میں کچھ ایسا کروں کہ میرے سب سے پہلا مقصد تھا کہ میرے بچے اپنا سیلف کانفیڈنس نہ کھوئیں۔ تو اس کے لیے میں نے بچے کتنے بڑے صفیہ آپ میرے کے؟ ماشاءاللہ 4 بچے ہیں۔ بڑا بیٹا میرا بھی 2nd ایئر کیا ہے اس نے۔ جب ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تو 8th کلاس میں ہوگا؟ جب ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تو وہ 8 کلاس میں اور سب سے چھوٹا کتنا تھا؟ اور سب سے چھوٹا 11 سال کا ہے۔ اس وقت وہ 7 سال کا ہوگا؟ جی 7 سال کا۔ اچھا۔ تو بچے چھوٹے تھے اور پڑھائیاں بچوں کی شروعات ہی تھی، لیکن یہ کہ اللہ نے ہمت دی اور میں نے بچوں کی تعلیم پہ کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا، اور بچوں کی اسٹڈیز اب اور زیادہ ان کے اوپر توجہ دی، کیونکہ پہلے میں کس موقع پہ سوچتی تھی کہ اب یہ ان کے فادر دیکھ لیں گے، اب چونکہ وہ نہیں رہے تو اب مجھے فادر بھی بننا ہے اور مدر تو ہے۔ تو جب میں نے پھر یہ دونوں رول اپنے اوپر طاری کیے تو پھر میں نے پڑھائی تو ان کے ساتھ ساتھ کی، اس کے علاوہ میں نے بچوں کو یہ سکھایا کہ اب بیٹے اب تمہیں خود مضبوط بننا ہے، اب خود سب کچھ کرنا ہے، اپنے اوپر کانفیڈنس رکھو، اللہ میاں مدد کرے گا۔ اور یہی میں نے اپنے لیے سوچا۔ پھر یہ چھوٹا کام کر کے اپنا جولری کا اور فلاورز کا یہ میں نے پہلے سیکھا۔ اچھا، پہلے سیکھا؟ پہلے میں نے یہ ٹھیک ہے، کیونکہ کوئی بھی کام، کسی بھی کام میں نفاست اور وہ جب تک نہیں آ سکتی جب تک کہ آپ نے کسی استاد کی مدد نہ لی۔ تو پہلے میں نے اس کو سیکھا، اس کے بعد پھر اب میں ماشاءاللہ اب سکھاتی بھی ہوں اور بناتی ہوں، دیکھیے گا آپ لوگ میری چیزیں۔ تو اس میں میری ہیلپ بھی کی، میں جہاں جو مجھے سکھاتے ہیں جو میرے استاد ہیں انہوں نے بھی میری بہت ہیلپ کی، مجھے اپنے گھر سے اپنے بچوں کی بہت سپورٹ ملی، اور میرے فادر ہیں ماشاءاللہ، میری مدر ہیں وہ بھی مجھے سپورٹ کرتے ہیں، لیکن میں چاہتی تھی کہ میں خود اپنی انحصار کروں اپنے اوپر۔ ٹھیک ہے جی، بہت زبردست بات کی آپ نے، اور میرا خیال سے یہ بہت ساری خواتین کے لیے ایک انسپریشن ہے جن کے ساتھ خدا نہ خواستہ ایسا کوئی حادثہ پیش آ گیا ہے، اور اس کے بعد ہم بہت عرصے تک ایسی خواتین کو دیکھتے ہیں کہ وہ انتظار کرتی رہتی ہیں اپنے بھائیوں کی جانب سے، ماں باپ کی جانب سے، جبکہ ایسی خواتین کے بارے میں دین اسلام اتنا حکم دیتا ہے کہ وہ بیٹیاں جو تمہاری طرف لوٹا دی جائیں، ان کے کیا کیا ان کے لیے حکم ہے اور کتنا اجر ہے ان کے لیے، لیکن عموماً وہ خواتین انتظار کرتی رہ جاتی ہیں، اس عرصے میں ان بچوں کی تعلیم بھی جو ہے اس پر بھی فرق پڑتا ہے۔ لیکن ماشاءاللہ صفیہ نے یہ جو باتیں کی ہیں یہ بہت سارے خواتین کے لیے یقیناً مشعل راہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ فی الوقت ہم بریک پر جا رہے ہیں، اور بریک سے واپسی پر ہم وہ چیزیں بھی دیکھیں گے، ہم وہ جولری بھی دیکھیں گے، ہم وہ ہینڈی کرافٹس بھی دیکھیں گے جو صفیہ نے
اپنے شوہر کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اس ہنر کو سیکھا اور پھر باقاعدہ طور پر اس کا استعمال کیا، اور آپ کی کالز بھی شامل کی جائیں گی. سو دیکھتے رہیے روشنی، کیونکہ یہ روشنی ہے سب کے لیے. روشنی